अस्सलामुअलैकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया जी। तो ख़ान फैमिली अपना फैलाया हुआ रायता समेटने में नाकाम रही है और रात को आयशा खातून की वीडियो ने जो धमाका किया है, अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह, उसके बाद आयशा खातून की वो बेइज्जती हुई जैसे ख़ान फैमिली की बेइज्जती हुई। आज कुछ बातें हैं जो रह गई हैं, वो मैंने इस वीडियो में करनी है। कुछ ख़ान फैमिली को बातें याद दिलानी हैं, जो दुहाइयाँ उन्होंने पिछले दिनों डाली कि बारात वाले दिन हमारे साथ ये हुआ, बारात वाले दिन हमारे साथ वो हुआ, इंज होया उंज होया, साड़ी बड़ी कुत्ते वाली की अगलों ने, हैं जी। अब उन्होंने माफ़ियाँ मांग ली, तो वो कहते हैं जी सामने से आके माफ़ी मांग ली है तो उनका तो कसूर ही नहीं था, वो तो थी नहीं, उसका तो कसूर ही नहीं था। और दूसरी तरफ ये भी कहते हैं कि घर में जिसकी सबसे ज़्यादा चलती है, मानी जाती है बात, है, एक बात करो ना। तो इस पे बात करते हैं। और जी कल जो आयशा खातून कहती है कि भाई मैं बिलाल और क्या कहते हैं, आमना पीरनी के बारे में कोई बात अगर करता है तो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती, मैं उनकी खातिर लड़ पड़ती हूँ। हालांकि उन्होंने कभी मेरे हक़ में आवाज़ नहीं उठाई, आज तक ऐसा नहीं हुआ कि मेरे बहन भाइयों ने मेरे लिए स्टैंड लिया हो, लेकिन उनकी जब भी बात आती है तो मैं अगले को नोच खाने को तैयार हो जाती हूँ। तो आयशा खातून के प्यारे भाई जान को ऊंज यूंज ख़ान फैमिली ने बोला, बड़ी नाक वाले हमारे प्यारे भाई ख़ान साहब जो हैं, जो ख़ुद को बड़ा मुअज़्ज़ज़, बड़ा दुनियादार, दीनदार, इखलाक वाला, बड़ों की रवायात को फॉलो करने वाला और ख़ुद को अक्ले कुल और बड़ा घड़ घड़ के बातें करते हैं। हमारे पास ये सबूत है, हमारे पास वो सबूत है, हम सबूतों पे बात करते हैं, हम सबूतों के बगैर बात नहीं करते, हम सबूत होते हैं तो बात करते हैं। लेकिन आज तक हमें कोई सबूत नज़र नहीं आया। वो सबूत सारे इन्होंने फ़ाइलों में दबा के रखे हुए हैं, नज़र हमें कुछ नहीं आया। बहरहाल उन्होंने जी बिलाल को एंज यूंज पुंज पत्नी क्या क्या बोल दिया, इस पे करते हैं बात। और जाते जाते, क्योंकि ये चैप्टर तो अब इन्होंने क्लोज़ करना ही है, इनकी गले की हड्डी बन चुका है। अब ये भागेंगे, फ़रार हासिल किसी हद तक इन्होंने कर ली है और हो जाए। हम तो कब से कह रहे थे कि इसको क्लोज़ करो, हमें कोई दिलचस्पी नहीं है तुम्हारे इन रोने धोनों में, क्योंकि बात तो 4-5 महीने पहले ही क्लियर हो गई थी कि कसूर सारा मरियम का है और हसन को बिला वजह जो इसमें मसले फेस करने पड़े और बहुत मतलब बुरी चीज़ें थी जो जिन चीज़ों में से वो गुजरा है, मेरी हमदर्दियाँ उसके साथ हैं। लेकिन मैं शुरू से एक बात कहती थी कि हो ना हो बेबी चाची को कोई तो लालच था, वरना कोई भी इतना बेवकूफ़ नहीं होता कि 10 साल बड़ी उम्र की औरत से किसी की, वो भी सगे भतीजे की और ख़ानदान का पहला चश्मो चिराग, उसके साथ ब्याह दिया। तो फिर वो लड़की वाली इन्होंने स्टोरी बीच में ऐड की। लेकिन अभी भी मैं उसी मौक़िफ़ पे डटी हुई हूँ कि चाची को कुछ तो था जो उसने ये इतना बड़ा स्टेप उठाया और अपने सगे भतीजे का निकाह उससे 10 साल बड़ी खातून के साथ करवाया, हालांकि वो कवारा था। तो जनाब आली अब आयशा खातून से भी सवाल करेंगे कि आपके भाईजान को तो उन्होंने ऊंज पुंज कुंज कह दिया है कि वो तो बिल्कुल निकम्मा, नकारा, किसी न खाते का है, वो शादीशुदा नहीं था, हमने तो तब भी नहीं सोचा था, ना कोई उसके यार, ना कोई बेली, ना कोई ये, ना कोई वो। तो अब इस बारे में आप लोगों का क्या ख्याल है? हमें तो वो अच्छा खासा बंदा लगता है, ठीक ठाक है, अपनी फैमिली के साथ बड़ा अच्छा चल रहा है, बहनों के बड़े माँ का बाप का ख्याल रखने वाला, बहनों के हकूक़ अदा करने वाला। हाँ, बहनें खुश नहीं होती वो एक अलग बात है, अपने बच्चों के लिए अपना मुल्क छोड़ा उसने, बीवी के साथ भी वो ठीक है। हाँ, यूट्यूब पे वो काम करता है, इसको मैं कभी भी सपोर्ट नहीं करती, फैमिली कंटेंट को मैं कभी भी सपोर्ट नहीं करती, मैं अपने मौक़िफ़ पे डटी हुई हूँ, चाहे वो समीना, बिलाल हों, कोई भी हो, ठीक है। चाहे मैं अगर ख़ुद भी आ जाऊँगी ना तो मैं यही कहूँगी कि मैंने ये गलत काम किया, ये घटिया काम है, ये मुझे नहीं करना चाहिए था, ठीक है। तो मैं इसको फ़ेवर कभी नहीं करूँगी, ठीक है जी, फैमिली कंटेंट को मैं कभी भी फ़ेवर नहीं कर सकती। बहरहाल ज़्यादातर लोग जो बिलाल सॉरी ख़ान फैमिली को ज़्यादातर लोगों ने यही कहा है कि आप लोग समीना बिलाल वाला चैप्टर क्लोज़ करने के लिए आयशा की माफ़ी को एक्सेप्ट कर रहे हैं, क्योंकि उसमें नाम किसका निकलना था जब स्टोरी मुकम्मल सामने आनी थी। और मुझे लगता है कि चची ने ये जो मुद्दा छेड़ा समीना वाला बिला वजह,
बग़ैर किसी वजह के। हालांकि ये सारी सच्चाई सोशल मीडिया पे पहले पड़ी हुई है, तो इनको ज़रूरत नहीं थी ये तमाशा लगाने की। इनका कोई तुक नहीं बनता था कि ये इस टाइम, क्योंकि इनका मसला तो मरियम के साथ था ना, तो इनको क्या ज़रूरत थी उनके घर के अंदर के मामलात अपने चैनल पे डिस्कस करने की। तो इन्होंने उनको चोट पहुँचाने के लिए ये मुद्दा छेड़ा और उनको चोट लगी। ठीक है, इन्होंने जो हमला किया ना, आशा की दुखती रग को पकड़ा, इनको पता था कि यहाँ पे वो चीखेगी, ये अच्छी तरह से जानते हैं। तो वो ही हुआ, वो आई, फिर उसने माफ़ी मांगी, इनसे तरले किए, भाई मेरा तो कोई कसूर नहीं था, मैं तो आपको बता रही थी, ये मैं तो नहीं मानती, बता रही थी। ऐसे नहीं होता बताना, बताने का मतलब होता है सीधा बताना कि भाई बच्चों, ठीक है बच्चों, ये हमें भी बदनाम करवाएगी, आपको भी बदनाम करवाएगी, इसने शादी कोई नहीं निभानी। लेकिन नहीं, उस टाइम शादी का कंटेंट कैश किया गया, आमना पीरनी को कार्ड उसने जो है वो तैयार करवाए शादी के। फिर वो जी बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ के घर आयशा मुहतरमा खुद गई हैं, पीरनी के साथ खुद गई, वो कंटेंट बना। फिर बाद पक्की वाला कंटेंट बना, नाश्ते वाले कंटेंट बने, वलीमे वाले कंटेंट बने, शादी वाले कंटेंट बने। अब शादी वाले दिन खान फैमिली ने अगर 4 दिन, जुम्मे 8 दिन नहीं हुए, ये जो स्टोरी इन्होंने सुनाई थी कि हो सकता है ये वीडियो भी प्राइवेट कर दे। ये जो मैं देख रही हूँ ना, ये जिस तरह से जूते उठा के पतली गली से भाग रहे हैं, तो मुझे लगता है कि अनकरीब ये जितना भी इन्होंने गंद घोला है ना, ये वीडियो प्राइवेट करेंगे। और मुझे ऐसे लगता है कि आयशा ने जो बात की थी ना, कि हम ऐसा कंटेंट नहीं बनाते जो हमें बाद में प्राइवेट करना पड़े या हमें डिलीट करना पड़े, तो ये करवाएगी इनसे। तो अभी चंद दिन पहले ही इन्होंने कहा था कि भाई बारात वाले दिन हमारे साथ बहुत, मेहंदी वाले दिन भी और बारात वाले दिन भी हमारे साथ बहुत बुरा हुआ था। लेकिन अब ये कह रहे हैं कि हमारे साथ सिर्फ मरियम ने बुरा किया है, उनकी फैमिली में से किसी को हमने कुछ नहीं बोला, किसी के बारे में कोई बुरे अल्फाज नहीं इस्तेमाल किए, सबको हमने अच्छे अच्छे अल्फाज से याद किया है। ना हमने किसी को रंगीला बोला है, ना हमने किसी को ये बोला है कि मेहंदी वाले दिन हमें उन्होंने सीटें नहीं दी, हमें कुर्सियां टेबल नहीं लगवा के दिए, हमारा वेलकम नहीं किया, हम खड़े रहे, हमारी इंसल्ट हुई, ये हुआ वो हुआ, ऐसे हुआ वैसे हुआ। रोने वाली शक्लें लेके बैठी हुई थी ये पूरी फैमिली, और हमारी सारी हमदर्दियाँ इनके साथ थी, सारी हमदर्दियाँ। जब आपने माफ़ी कबूल की, हम उस पर नहीं जाते कि क्यों उनकी नहीं करनी चाहिए थी, करनी चाहिए थी, सारी बात है जब। लेकिन अगला पूरी गलती तो एक्सेप्ट करे ना, अगला तो गलती मान ही नहीं रहा। आप कह रहे हैं वो गलती मान रहा है, कौन सी गलती उसने मानी है? उसने ये गलती मानी है कि भाई मुझे खुल के आपको बताना चाहिए था, इसकी वजह से 2 ख़ानदान जो हैं उनके रिश्ते जो हैं वो कमज़ोर हुए हैं और हमारे ख़ानदान बदनाम हुए हैं। सोशल मीडिया पे लाखों लोगों ने हमारी इज़्ज़तों की धज्जियाँ उड़ाई हैं और इसमें मैं बराबर की शरीक हूँ, मुझे आपको खुला के बता देना चाहिए था। ये माफ़ी मांगी है। वो तो ये कह रही है कि मुझे तो पता था लेकिन मैं आपको बता रही थी, बातों बातों में आप नहीं समझे, और साथ में पूरा पूरा कंटेंट भी बना रही थी। और ये चाची के ये अल्फाज हैं कि उन्होंने, शाहिदा के अल्फाज हैं कि उन्होंने कंटेंट बनाने के लिए शादी को धूमधाम से करने का बोला। हालांकि इनकी मरियम के साथ जो पहले बात तय हुई थी, इनकी आपस की जो बातें थी कि भाई हम सादगी से निकाह करेंगे, तो कंटेंट बनाने के लिए, और बार बार इन्होंने कहा कि कंटेंट किसने बनाया, हमने तो नहीं बनाया, हमने तो नहीं बनाया, हमारा तो चैनल ही नहीं था, इन्होंने बनाया। तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि आशा खातून जो है उनका कोई कसूर नहीं था, हैं? फिर आपने कहा जी बारात वाले दिन हमारी बड़ी इंसल्ट हुई, बारात वाले दिन अगेन हमें जो है वो खड़े रहना पड़ा, हमें सीट्स नहीं मिली, हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ वो हुआ, हमारे साथ ऐसे हुआ वैसे हुआ। और माजिद साहब को तो बड़ा गुच्छा आया है, बड़ा गुच्छा आया, और सबूत सारे फाइलों में ही रखना माजिद भाई, ठीक है? हमें नज़र नहीं आया, बस मेरा थंब आपको नज़र आया कि उसका मेरे पास स्क्रीनशॉट पड़ा हुआ है जी, थंब दिया हुआ था उसने। अगर आपको बातों की इतनी थी ना, तकलीफ़ की बातें होंगी तो सोशल मीडिया पे अपनी माँ बहनों को ना लाते, ठीक है जी? मैंने तो पहले दिन आपको बोला था कि ये आप गलत कर रहे हो, तो क्या आपने मेरी सुनी थी? नहीं ना सुनी, क्योंकि आपको भी यहाँ से रोकड़ा कमाना है, रोकड़ा। तो अब ये कहना कि हम बड़े इज़्ज़तदार हैं, हम तो सबूतों को मद्देनज़र रख के हम तो सच बोलते हैं, हम तो झूठ, सच जितना आपने बोला ना वो सबको नज़र आ गया। अपने कमेंट्स बॉक्स पढ़ें कल वाली वीडियो के,
ہر کوئی 99% لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ سمینہ والا مدعا یہ اب اس کو دفن کرنا چاہتے ہیں اور وہ بات پوری نہیں بتانا چاہتے، جس کی وجہ سے یہ اب پتلی گلی سے فرار ہو رہے ہیں۔ تو ہو جائیں، ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو جی ان کا کہنا ہے جی کہ یہ جو بات پھیلائی جا رہی ہے کہ چچی کو کوئی لالچ تھا، اسی لیے اس نے سمینہ کو گھر سے نکالنے میں ان کا ساتھ دیا عائشہ خاتون کا، تو یہ الزام ہے جی۔ ہم تو بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہماری تو بچی پڑھی لکھی ہے، ہماری بچی تو جاب کرے گی، ہمارا تو بھئی ہم تو کوئی اعلیٰ خاندان دیکھیں گے۔ تو چچت کو یہ نہیں پتا کہ بھئی جب آپ حسن کا کر رہے تھے تو تب آپ کی عقل کہاں گھاس چرنے گئی تھی، تب آپ نے اعلیٰ خاندان کیوں نہیں دیکھا؟ کیونکہ یہ قسمت کے فیصلے ہوتے ہیں، یہ میرے رب کی ذات ہے نا، اس نے جوڑے بنائے ہوتے ہیں اور جو ہونا ہوتا ہے ہو کے رہتا ہے۔ تو اتنی بڑی بڑی پھڑکیں بڑکیں مارنے سے ڈرنا چاہیے۔ باقی میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر بیٹی کے نصیب اچھے کرے۔ اللہ تعالیٰ نے جن جن کو بیٹیاں دی ہیں ان کو کبھی بھی اپنی بیٹیوں کے دکھ نہ دکھائے، اور قدر کرنے والے جو ہے نا ملے ان کو، آگے قدر کرنے والے سسرال ملے ان کو، ہماری تو یہی دعا ہے۔ تو یہ بڑکے پھڑکے مارنے سے پہلے نا تھوڑا سا ہاتھ ہولا رکھا کریں۔ تو جناب علی انہوں نے کہا جی وہ تو اونج تو گنج ہے، اونج تو چونج ہے، وہ جیسے مطلب علی اور بلال کی بات کریں، بھائی ایک اونج کوئی نہیں تو دوئے دی چونج کوئی نہیں، دونوں بھائی ایسے ہیں بھائی، صرف بیویوں میں ہی مست رہتے ہیں، نہ کوئی یار، نہ کوئی بیلی، نہ کوئی مطلب کہ کہیں آنا نہ جانا، نہ کسی کے ساتھ اٹھنا نہ بیٹھنا، ایسوں کو ہم لوگ جو ہے نا لڑکیاں نہیں دیتے۔ تو آج کل کا جو زمانہ ہے نا، آج کل کا کیا، جب اللہ کی ذات نے فرما دیا کہ سب سے پہلے فیملی ہے، سب سے پہلے بہترین اخلاق اپنی فیملی کے ساتھ ٹھیک ہے نہ دیکھا جائے گا، اور اپنی سب سے زیادہ خرچ کرنے کا ثواب اپنے قریبی رشتے، اور سب سے قریبی رشتہ کون سا ہوتا ہے؟ بیوی بچوں کا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد والدین اور بہن بھائی اور باقی رشتہ دار آتے ہیں۔ تو جب آپ کے پاس آج کل کے دور میں اتنا ٹائم ہی نہیں ہے کہ آپ اپنے بیوی بچوں کو ہی ٹائم دے لیں، تو یارانے لگانے کون سے ضروری ہیں؟ کوئی فرض ہے ہمارے دین میں کہ یارانے لگانے ضروری ہیں؟ اور جو یارانے نہیں لگاتے، باہر آوارہ گردیاں نہیں کرتے، چھچھورا پن نہیں کرتے، وہ اونج کوئی نہیں تو دوجے دی چونج کوئی نہیں۔ کیا بات ہے! اپنی تعریفوں پہ اتنی خوش بیٹھی ہے عائشہ خاتون کہ بھئی میری تعریف کر دی تو آپ لوگ جل گئیں۔ بھائی ہم کیوں جلیں گی؟ یہ بتائیں، ہم کیوں جلیں گی؟ آپ کی وہ تعریف کر رہی ہے تو تعریف کوئی مطلب کہ کوئی اچھا ریزن تو پیش کرے نا تعریف کرنے کی۔ وہ کہہ رہی ہے جی میں بھی بڑیاں قربانیاں دیتیاں نے، تے عائشہ بھی بڑیاں قربانیاں دیتیاں نے، تو ہم دونوں ایک جیسی ہیں، تو ہم دونوں اچھی ہیں۔ اور عائشہ نے جی سامنے سے آ کے معافی مانگ لی، پورے خاندان کو برا بھلا کہلوا کر۔ 6 مہینے اس کی بہن کی وہ کتے والی کرتے رہے، سامنے آ کے اس نے ایک بار یہ بول دیتی نا، ایک بار انسٹا پہ یہ سٹوری لگا دیتی نا کہ جو کچھ ہوا ہے نا اس میں نہ ہماری نیت خراب تھی، نہ خان فیملی کی، ہم نے یہ رشتہ نبھانے کے لیے جوڑا تھا، لیکن ہماری بہن اس رشتے کو قائم نہیں رکھ سکی، وہ نہیں چلا سکی، تو آپ اس چیز کے اوپر خاموش ہو جائیں۔ خان فیملی کو ریکویسٹ کرتی اور لوگوں کو بھی کہتی کہ اب آپ اس چیز میں نہ جائیں کہ مسئلہ کیا تھا کیا نہیں تھا، بس 2 بندوں کے درمیان نبھا نہیں ہوا، میری بہن ہمارے گھر آ گئی ہے، بس یہ ایسے ہی اللہ کو منظور تھا، تو یہ رشتہ یہیں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے، بس اتنی سی سٹوری لگا دیتی۔ لیکن جی 7 مہینے ہو گئے ہیں خان فیملی کو گند گھول رہی ہے وہ، اور یہ چپ اور ساتھ مریم کے ساتھ کانٹینٹ بن رہا ہے۔ آمنہ پیرنی اس کی طلاق کو بھی کیش کر رہی ہے، اس کے ساتھ پورا ایک دن گزارنے کی ویڈیو بنائی، پھر اس کو اپنے کچن میں بلایا، اس پہ ویڈیو بنائی۔ شرم تو نہیں آتی تم لوگوں کو؟ اور تم نے بھی کتنی ویڈیوز بنائی، اور آپ آ کے کہتی ہے جی میں تو یہ تو کسی کی سنتی نہیں ہے، یہ تو وہ تو ایسی تو ویسی، سارا مدعا اس پہ ڈال کے خود پتلی گلی سے نکل رہی ہے، اور کہتی ہے جی میری تعریف ہضم نہیں ہو رہی۔ بھائی تعریف ہضم ہوتی ہے، لیکن کوئی تعریف اس کا کوئی منہ متھا بھی تو ہو نا۔ اب جی وہ تیسری طرف بات جا رہی ہے۔ ایک تو یہ خان فیملی اتنی لچڑ ہے، میں اچھا خاصا ان کو سمجھدار سمجھتی تھی، میرے خیال میں نا یہ بڑے سمجھدار سلجھے ہوئے لوگ تھے، اس لیے میں حیران ہوتی تھی کہ بیبی چاچی بیوقوف کیسے بن گئی ہیں، لیکن انہوں نے ثابت کر دیا کہ یہ تو مہار ڈنگر ہیں۔ اب ان کو غصہ آئے گا کہ ہمیں ڈنگر بول دیا، تو اب یہ کہہ رہے ہیں جی بات تیسری طرف جا رہی ہے۔ اب آپ کا کیا کام بنتا ہے کہ یہ کہنا، اور پھر آپ نے وضاحت بھی نہیں دی کہ تیسری طرف کیا مطلب، ایسے گول مول باتیں کر کے لوگوں کو کنفیوز کرتے ہیں، بھئی لوگ سمجھے کہ
مریم جو ہے وہ تیسرا بیاہ کرنے والی ہے، تو بات آپ کو سمجھ آ جائے گی، بات تیسری طرف جا رہی ہے۔ اب آپ نے طلاق دے دی تو بات تیسری طرف جائے یا چوتھی طرف جائے، اگر یہی بات اشارہ اگر آپ نے یہی کیا تو بھائی آپ کو کیا تکلیف ہے؟ آپ نے تو رشتہ کیا، اس نے نہیں نبھایا، آپ نے طلاق دے دی، اللہ اللہ خیر صلاح، اب چھوڑ دیں ہیں؟ ان کے پورے خاندان کے کچے چٹے کھول کے یہاں تک کہ اتنا بھی بتا دیا کہ بی بی چاچی کو گھر سے کیوں نکالا تھا، ہیں؟ ساری داستانیں سنا کے سمینہ کے ساتھ کیا ہوا، اس کے ساتھ کیا ہوا، اس کے ساتھ کیا ہوا، میسج کون کرتا ہے، کس کے پاس موبائل ہوتا ہے، تو اب جو ہے جاتے جاتے ایک نیا شوشہ چھوڑ گیا جی، تیسری طرف بات جا رہی ہے۔ جب آپ کے اندر ہمت نہیں نہ ہوتی بات کمپلیٹ بتانے کی تو پھر شوشہ چھوڑنے کا بھی آپ کا کوئی حق نہیں بنتا۔ اگر تیسری ہوگی تو ہم سب دیکھ لیں گے۔ آپ کو کس نے اجازت دی ہے کہ اب جس بندی کو آپ نے چھوڑ دیا آپ اس کے بارے میں اس طرح کی باتیں کریں ہیں؟ جب وہ آپ الزام لگا رہی تھی تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے تھے نا، ہم نے سٹینڈ لیا نا آپ کے لیے، ہیں؟ ڈٹ کے کھڑے رہے آپ کے ساتھ، کیونکہ وہ غلطی پر تھی، تو اب آپ غلطی پر ہیں، ٹھیک ہے؟ اب آپ غلط راستے پہ ہیں، تو لہٰذا اب ہماری ہمدردیاں آپ کے ساتھ نہیں ہیں، اب آپ اس کو زیادہ ہی لتاڑ رہے ہیں، تو لہٰذا آپ کو کسی نے حق نہیں دیا کہ اس کی تیسری چوتھی کی بات کریں۔ مجھے امید ہے کہ آج کا جو لیکچر ہے نا آپ کے گردوں پھیپھڑوں اور دل دماغ پہ اثر انداز نہیں ہوگا، زیادہ سیریس نہیں لیں گے، میری باتوں کو سمجھیں گے، ٹھیک ہے؟ اور میں امید کرتی ہوں کہ اب آپ خاموش ہی رہیں گے، اپنا کنٹینٹ بنائیں گے، آپ کو پھر ویوز نہ آئے تو آپ پھر مدعا لے کے بیٹھ جائیں، کیونکہ آپ کے پاس تو اور کچھ ہے ہی نہیں دکھانے کے لیے۔ بہرحال جی یہ تھا آج کا ریاکشن، ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ نے ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دینا، اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرنا ہے۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھنا ہے آپ نے، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔